औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज की हदीस जो आपसे शेयर की जा रही है मुसनद अहमद में है। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, जो शख्स एक रुकू करता है या एक सजदा करता है तो उसका एक दर्जा बुलंद कर दिया जाता है और उसकी एक गलती माफ कर दी जाती है। बुखारी में है, हज़रत रिफाया बिन राफे ज़रकी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम लोग एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ रहे थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकू से सर उठाया तो फरमाया, समी अल्लाहु लिमन हमीदा। उस पर एक शख्स ने कहा, रब्बना लकल हम्द हमदन कसीरन तय्यबन मुबारक का काफी ही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नमाज खत्म फरमाई तो तरबिया फरमाया, किसने ये कलमात कहे थे? इस शख्स ने अर्ज किया, मैंने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने 30 से कुछ जायद फरिश्ते देखे, हर एक उन कलमात का सवाब पहले लिखने में दूसरे से आगे बढ़ रहा था। सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है व्यूअर्स? आप लोगों की मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर ऑफिस से होंगे और आप लोगों के लिए ढेरों दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल वजीफा इन उर्दू में। बस आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा लेके आई हूँ वो शबानुल मुअज़्ज़म का एक बहुत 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 ही बबरकत और बहुत ही मुजरब और गारंटेड वाला वजीफ़ा है जो मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी और इसको शबानुल मुअज़्ज़म में ही करना है। इसको ख़ास शबान के साथ मुनासबत दी गई है इस वजीफ़े को, और शबान के शुरू के यानी कि 15 शबान से पहले पहले अगर आप इस अमल को कर लेंगे तो आप पूरा साल जो भी अल्लाह ताला से मांगेंगे आपको अल्लाह ताला की मदद शामिल हो जाएगी। ठीक है। और शबान का महीना ऐसा है कि जिसमें अल्लाह ताला से जो मांगा जाए, तकदीरों के फैसलों का महीना है। अगर आप चाहते हैं कि आपको जो चीज़ आप अल्लाह ताला से मांग रहे हैं आपकी तकदीर में लिख दी जाए, तो इस महीने में 15 शबान से पहले पहले अगर आप अल्लाह ताला से जो मांगना चाहें वो मांग सकते हैं, ताकि अल्लाह ताला आपकी इस इबादत के मतलब आपके इस इबादत के नतीजे में आपको वो चीज़ अता करते। जो मांगना चाहते हैं अल्लाह ताला से मांग ले। इस महीने में बहुत ज़्यादा फजीलत है इबादत की, रोज़ा रखने की। अब रोज़ा रखने के हवाले से भी मैं आपसे एक हदीस शेयर करूंगी कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने नहीं देखा कि हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी महीने के पूरे रोज़े रखे हो रमज़ान के अलावा, और मैंने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा कि शबान के महीने में से ज़्यादा किसी दूसरे महीने में नफली रोज़े रखे हो। तो शबान के महीने में अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा रोज़े भी रखेंगे तो ये भी बहुत ज़्यादा सवाब का काम है। अल्लाह ताला से इबादत ज़्यादा से ज़्यादा करके जो मांगना चाहते हैं इस महीने में मांग ले। तो आज का जो वजीफ़ा मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही आसान अमल है, लेकिन इसके फ़ायदे इतने ज़्यादा है कि जिस वजीफ़े की यानी कि इस वजीफ़े को जिस मकसद की नियत करके भी अगर आप करेंगे वो मकसद आपका लाजमी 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 पूरा होगा। बाकी बात वहीं आ जाती है, बात सारी यकीन की होती है। अगर आप यकीन रख कर कोई अमल करेंगे तो ही आपको वो मिलेगा, लेकिन अगर आपका यकीन ही कमज़ोर है तो फिर उसका कुछ नहीं किया जा सकता। सिर्फ यकीन रख के अल्लाह से मांगा करें। अल्लाह की कलाम में पावर होती है। जिस तरह के आप मुझसे कमेंट्स में सवाल करते हैं, सोच देखें कि आप किस तरह के सवाल अल्लाह की कलाम के साथ जोड़ के करते हैं। अल्लाह की कलाम में बहुत बरकत है, बहुत पावर है, बहुत ताकत है। जब उसको पढ़ा जाता है यकीन के साथ तो हमें कैसे कोई चीज़ नहीं मिलती। बताने वाले पर नहीं कर रहे होते, वजीफा बताने वाले पे शक नहीं कर रहे होते, हम अल्लाह की कलाम पर शक कर रहे होते हैं जब हम ऐसे सवाल करते हैं जैसे जैसे आप मुझसे कमेंट्स में सवाल करते हैं। तो आप ये वजीफा जो मैं आज आपसे शेयर कर रही हूँ इसको पूरे यकीन के साथ करें, और 15 शबान से पहले पहले आपने ये अमल करना है। किसी भी 3 दिनों में आप ये अमल कर सकते हैं, लेकिन खवातीन के लिए मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि खवातीन को ख़ास छूट दी गई है, क्योंकि अव्वल तो 3 दिन सिर्फ ये अमल करना है। तो अगर वो कर सकती हैं 15 शबान से पहले पहले तो ये अमल वो कर लें 3 दिन में। लेकिन अगर मजबूरी है तो मखसूस अयाम है नहीं कर सकी तो फिर वो 15 शबान के बाद भी कर सकती है, लेकिन पहले कर लेना ज़्यादा बेहतर है। और इसमें मैं अब आपको तरीका टाइम बता देती हूँ कि किस टाइम आपने ये करना है। 3 दिन आपने ये अमल करना है और रात के वक्त करना है।
رات کا وقت عبادت کے لیے بہت ہی مجرب ہے. دن میں روزہ رکھیں، ٹھیک ہے، دن میں روزہ رکھیں اور رات میں تہجد کے ٹائم یا تہجد سے پہلے پوری رات میں صبح فجر سے پہلے آپ کسی ٹائم بھی اس عمل کو کریں. پہلے 2 رکعت نفل نماز ادا کریں حاجت کی نیت سے 2 رکعت نفل نماز ادا کریں. اس کے بعد پھر آپ نے استغفار پڑھنا ہے. استغفار کو آپ نے زیادہ سے زیادہ اگر آپ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں، لیکن کم از کم ایک تسبیح ضرور استغفار کی پڑھی جائے. استغفار کی ایک تسبیح پڑھنے کے بعد پھر ایک تسبیح آپ نے تیسرے کلمے کی پڑھنی ہے. تیسرا کلمہ پڑھیں، پہلے ایک تسبیح استغفار کی پڑھیں 2 رکعت حاجت کے نفل، پھر ایک تسبیح استغفار کی، پھر ایک تسبیح جو ہے وہ تیسرے کلمے کی پڑھیں. اور تیسرے کلمے کی تسبیح پڑھنے کے بعد پھر آپ نے اپنے وظیفے کی طرف آنا ہے. پہلے درود شریف پڑھیں 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اور اس کے بعد پھر آپ نے یہ آیت جو میں آپ سے شیئر کرنے جا رہی ہوں سورہ فتح کی آیت نمبر 3 ہے، یہ آپ نے پڑھنی ہے. یہ میں آپ کو تلاوت کر کے بتا رہی ہوں. سورہ فتح کی جو آیت آپ نے پڑھنی ہے وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَيَنْصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. وَيَنْصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا سورہ فتح کی آیت نمبر 3 ہے. یہ آپ نے 41 مرتبہ پڑھنی ہے. 41 مرتبہ پڑھیں، لیکن اس کو پڑھنے سے پہلے جب آپ نفل نماز بھی ادا کر لیں، استغفار کی تسبیح بھی پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ نے تیسرے کلمے کی تسبیح بھی پڑھ لی، پھر آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے. کوئی بھی ایک مقصد رکھ کے آپ اس عمل کو کریں گے، ٹھیک ہے. کوئی بھی آپ کا جو مقصد آپ بہت زیادہ جو ہے اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں اور آپ کو نہیں مل رہا، وہ مقصد آپ رکھیں، نیت کریں، اور اس کے بعد پھر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے 11 مرتبہ. درود شریف پڑھنے کے بعد پھر یہ آیت آپ نے جو میں نے آپ کو بتائی ہے تلاوت کی ہے، یہ آپ نے 41 مرتبہ پڑھنی ہے. ایک بار بسم اللہ پڑھ لی شروع میں، 41 مرتبہ اس آیت کو پڑھیں، اور اس کے بعد پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور اپنی اس حاجت کی دعا جو ہے وہ نہایت ہی خشوع اور خضوع کے ساتھ سجدے میں جا کے مانگے تو زیادہ بہتر ہے. جتنا زیادہ سے زیادہ آپ رو کے گڑ گڑا کے اللہ سے مانگ سکتے ہیں مانگیں. پوری توجہ اپنے رب کی طرف لگائیں. اس طرح سے دعا مانگیں کہ جیسے آپ ہیں اور آپ کا رب ہے اور کوئی بیچ میں نہیں ہے. کیونکہ سجدے کے حالت میں جب کوئی سجدے کی حالت میں سب سے زیادہ قریب جو ہے اللہ تعالیٰ کے بندہ ہوتا ہے، اور اس ٹائم جو اللہ تعالیٰ سے مانگی جاتی ہے دعا وہ ضرور قبول ہوتی ہے. اور اس کا ذکر تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ جب تم نفل نماز ادا کرو تو سجدوں میں خاص طور پر دعاؤں کا اہتمام کیا کرو. اور یہ جو حدیث ہے یہ مسلم میں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ نماز کے دوران سجدہ کی حالت میں اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، لہٰذا اس حالت میں خوب دعائیں کیا کرو. تو نفل نمازوں کے ساتھ ہے کہ نفل نمازوں کے سجدوں میں خاص طور پر دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے. تو اس لیے زیادہ سے زیادہ سجدے میں رہتے ہوئے اپنے رب سے دعا کریں. تو انشاءاللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ جو بھی اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے وہ آپ کو ضرور ملے گا. اور 3 دن آپ نے اسی طریقے سے عمل کرنا ہے، یعنی کہ 41 مرتبہ پہلے دن بھی اس آیت کو پڑھنا ہے، پھر دوسرے دن بھی 41 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر تیسرے دن بھی آپ نے 41 مرتبہ اس آیت کو پڑھنا ہے. اور اس طرح سے آپ کا 3 دن کا یہ وظیفہ پورا ہو جائے گا، اور یہ پورے سال کے لیے کافی ہے. پورا سال آپ کو صرف شعبان میں ایک بار یہ عمل 3 دن کر لیں آپ، تو پورا سال اللہ تعالیٰ کی مدد آپ کے ساتھ شامل ہو جائے گی. جو بھی اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیں گے آپ مانگ سکتے ہیں. زیادہ سے زیادہ دعائیں بھی کر سکتے ہیں، لیکن مقصد نیت جو ہے وہ ایک خاص دعا کی کر کے اس کے بعد پھر وظیفہ جب پورا ہو جائے تو پھر جتنی مرضی دعائیں اللہ تعالیٰ سے آپ مانگ سکتے ہیں. لیکن پہلے اس مقصد کی دعا کی جائے جس مقصد کے لیے اس وظیفے کو خاص آپ نے کیا ہے، اس کا اہتمام کیا ہے. اور 3 دن یہ عمل آپ کا پورا ہو جائے گا. اور 15 شعبان سے کوشش کریں پہلے اس عمل کو پورا کر لیا جائے، تاکہ تقدیر کا فیصلہ ہونے سے پہلے آپ اس وظیفے کو کر لیں اور اللہ سے جو مانگنا چاہے مانگ لیں. یہ شعبان المعظم کا خاص وظیفہ تھا جو میں نے آج آپ سے شیئر کیا. انشاءاللہ تعالیٰ اور وظائف کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے. فی امان اللہ.